فَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوهُ بِهَا هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق الباري المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المطيع المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله وتعالى شانه لا إله إلا الله محمد رسول الله. Okay, so far we have finished. You can see my screen, right? So let me know if you can see my screen, right? Yes. Yes. Okay. ओके सो लास्ट टाइम से हमने क्या क्या चैप्टर्स पढ़ लिए हमने इस्लामिक प्री इस्लामिक एज पढ़ा है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले क्या होता था फिर हमने बर्थ ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के बाद क्या होता था चाइल्डहुड यानी उनका बचपन पढ़ा हमने कि उनके बचपन कैसा था फिर हमने उनका फर्स्ट जर्नी पढ़ा कि जब वो सीरिया गए थे तो उनका जर्नी कैसा था बिजनेस के लिए गए थे फिर यूथ पढ़ा हमने जब वो जवान हुए तो कैसे थे फिर हमने काबा की तामीर के बारे में पढ़ा कि लोग कैसे लड़ रहे थे और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह में पहुंच के किस तरह हजर असद को उन्होंने खाने काबा में फिक्स किया था फिर हमने उनका एडल्टहुड पढ़ा जब वो बड़े हुए तो किस तरह वो बिजनेस ट्रिप्स पे जाना शुरू हुए फिर उसके बाद खतीजा रदी अल्लाह अन्हा का ट्रिप लेके जाने लगे फिर हमने खतीजा रदी अल्लाह अन्हा से उनकी शादी के बारे में पढ़ा उनके बच्चों के बारे में पढ़ा ठीक है और फिर उसके बाद एक मिनट oops ओके तो फिर हमने उनकी शादी के बारे में पढ़ा फिर हमने पढ़ा कि सच की तलाश में वो कैसे गारे हिरा में जाकर बैठा करते थे और इबादत अल्लाह की किया करते थे किस तरह हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आए और नेक्स्ट चैप्टर हमने प्रॉफिटहुड पढ़ा कि वो किस तरीके से प्रॉफिट बने किस तरीके से पैगंबर बने ठीक है फिर उसके बाद जब पैगंबर बने तो 3 साल किस तरह छुप छुप के उन्होंने प्रीचिंग करी इबादत करी नेक्स्ट चैप्टर में हमने ये पढ़ा था फिर हमने उनके बारे में पढ़ा था कि उनके दो बहुत अच्छे दोस्त थे सही है हमने पढ़ा था दो बहुत अच्छे उनके दोस्त थे ओके उन्होंने किस तरह से उनका साथ दिया
आज हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 13 टॉर्चर एंड परसिक्यूशन। ओके, तो इसको इंशाल्लाह स्टार्ट करते हैं। ओके, टॉर्चर एंड परसिक्यूशन। मेरी आवाज क्लियर आ रही है? आयशा, फातिमा, आप लोगों को? हाँ। आयशा, आपको? आयशा, यस। ओके, ध्यान से सुनना है आयशा, बिल्कुल फोकस होके। लास्ट के क्वेश्चन जब मैं पूछूं या बीच में पूछूं तो सारे आंसर्स करने हैं, इसलिए बहुत ध्यान लगा के ध्यान से आप लोगों ने सुनना है, ठीक है? Torture and persecution. The acceptance of Islam by Sayyidina Umar radiallahu anhu had a significant effect on the handful of Muslims of Makkah, who till now had to observe secrecy in the worship of Allah subhanahu wa ta'ala. Their spirits and courage had risen to such an extent that they risked going out of Darul Qam to preach Islam. क्या बता रहे हमको कि एक्सेप्टेंस जो है वो इस्लाम का, जब सैयदना उमर, हमने लास्ट चैप्टर में पढ़ा था किस तरह सैयदना उमर रदियल्लाहु अन्हु इस्लाम लेकर आए। वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारने के लिए जा रहे थे, किसी ने रास्ते में रोका उनको और उनको कहा कि पहले अपने घर में जाकर तो देखो, तुम्हारी बहन और बहनोई भी तो मुसलमानों के। तो वो अपने घर जाते हैं, बहन को कहते हैं तुम क्या पढ़ रही थी, फिर उसको मारते भी हैं और फिर वो कहती है अब तुम कुछ भी करो मेरे साथ, हम ये रास्ता इस्लाम का नहीं छोड़ेंगे। तो वो बहुत सरप्राइज होते हैं, वो कहते हैं क्या पढ़ रही थी, मुझे बताओ, मैं भी सुनना चाहता हूँ। तो कहती है ऐसे नहीं, तुम वजू करके आओ फिर मैं तुम्हें सुनाऊंगी। तो वजू करके आती हैं तो हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु को सूरह तौहा की कुछ आयतें सुनाती हैं। सूरह तौहा की आयतें सुनने के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु रोने लगते हैं। फिर वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते हैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते हैं कि मैं भी इस्लाम कबूल करना चाहता हूँ। ठीक है, हमने यहाँ तक ये सारी डिटेल, ये सारी स्टोरी पढ़ी थी। और जब हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु मुसलमान हुए थे तो दारुल अरकम में शोर हो गया था, अल्लाह अकबर का। सब इतना खुश थे हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु के इस्लाम लाने की वजह से। क्यों खुश थे? क्योंकि हमने पढ़ा कि हजरत उमर एक बहुत बहादुर, एक ब्रेव इंसान थे और लोग खुश थे कि अभी 3 साल तक तो हम छुप छुप के अल्लाह की इबादत कर रहे थे और उसके बाद जब हमने खुलम खुला इबादत शुरू करी तो अच्छा रिस्पांस नहीं मिला लोगों के पास से। लेकिन क्योंकि अब हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु मुसलमान हो गए हैं तो अब हमें अच्छा रिस्पांस मिलेगा। ठीक है, The acceptance of Islam by Sayyidina Umar radiallahu anhu had a significant effect on the handful of Makkah. मक्का में जो है ना हजरत उमर की एक बड़ी बात थी और लोग अब ये सोच रहे थे मुसलमान कि अब हमें सीक्रेटली नमाज नहीं पढ़ना पड़ेगा, सीक्रेटली अल्लाह की इबादत नहीं करनी पड़ेगी। और इतना ज्यादा इत्मीनान आ गया था उनमें, इतनी हिम्मत आ गई थी, इतनी करेज आ गई थी कि वो लोग दारुल अरकम में पहले छुप छुप के करते थे ना काम। सफा के किनारे पे, सफा की पहाड़ी के किनारे पे उन्होंने जो घर था, एक सहाबी थे उनका, अरकम, हजरत अरकम रदियल्लाहु अन्हु, उनका जो घर था जिसको दारुल अरकम कहते थे, जहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ के इस्लाम की तालीम दिया करते थे, वहां पे पहले ये लोग छुप छुप के अपनी प्रीच ऑफ इस्लाम करते थे ना, छुप छुप के बताते थे अल्लाह के बारे में। अब ये लोग वहां पे सबके सामने अल्लाह की बात करने, वहां से निकल के अल्लाह की बात करने लगे। ठीक है, इतना फर्क आ गया था हजरत उमर के इस्लाम कबूल करने के बाद। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसको समझना कि हजरत उमर का क्या रोल था इस्लाम इस्लाम के अंदर। The Quraysh tried to bribe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to forego Islam in exchange for gifts of wealth or anything he would like. कुरैश जो है वो कोशिश कर रहे थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ पैसा, कुछ रिश्वत, कोई चीज ऐसी दें, कोई गिफ्ट्स ऐसे दें और उनसे कहें कि इस्लाम छोड़ दें और आप हमसे ये चीजें ले लें, पैसा ले लें, आप हमसे कुछ भी ले लें। बट दे फेल टू परस्यूड हिम टू अग्री टू एनीथिंग। वो फेल थे। वो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई ऑफर करते थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
اور آفر کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرتے تھے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے لیے تھوڑی اسلام کی بات کر رہے تھے، وہ تو اللہ کے لیے کر رہے تھے نا، وہ تو اللہ کے سرونٹ تھے، تو وہ منع کر دیتے تھے. ٹھیک ہے، تو قریش جو ہے وہ فیل ہو جاتے تھے بار بار، وہ کوئی چیز ان کو آفر کرتے تھے مگر وہ سکسیسفل نہیں ہوتے تھے اسلام کو وہ کرنے کے لیے، نقصان پہنچانے کے لیے. With Sayyidina Umar radiallahu anhu and Sayyidina Hamza radiallahu anhu are fully united into the fold of Islam. اب دو لوگ جو بہت بریو تھے، بہت اسٹرانگ تھے، ٹھیک ہے، کون دو لوگ؟ سیدنا عمر رضی اللہ عنہ اور سیدنا حمزہ رضی اللہ عنہ. حمزہ رضی اللہ عنہ کو اسد اللہ کہا جاتا تھا، اللہ کا شیر کہا جاتا تھا، اتنے زیادہ اسٹرانگ تھے، اتنے زیادہ بہادر تھے. یہ دونوں جب اسلام قبول یہ دونوں نے جب سے اسلام قبول کیا تھا اور دونوں مل گئے تھے نا، اسلام بہت زیادہ اسٹرانگ ہو گیا تھا. دا قریش ٹرن ٹو ٹارچر اینڈ پرسیکیوشن آف دا لوئسٹ ڈگری اینڈ آف موسٹ بروٹل کائنڈ. قریش نے جب دیکھا تحفے دینے سے کام نہیں چل رہا، پیسے دینے سے کام نہیں چل رہا، گولڈ دینے سے کام نہیں چل رہا، تو قریش بھی ٹرکس لگانے لگے کہ اب کیا کریں. تو قریش کے پیپل نے سوچا اب ایسے تو کام نہیں چل رہا، اب ہمیں کیا کرنا چاہیے، ان کو ٹارچر کرنا چاہیے، ان کو مارنا چاہیے، ان کے ساتھ غلط کرنا چاہیے، ان کے ساتھ بہت بیڈ بیہیویئر کرنا چاہیے، بہت بروٹل بیہیویئر کرنا چاہیے تاکہ یہ اسلام کو ڈر کے چھوڑ دے. ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہوا، سیدنا بلال رضی اللہ عنہ the slave of امیہ بن خلف was laid flat on his back. اب انہوں نے جب یہ پلان کر لیا نا کہ ہم مسلمانوں کو ٹارچر کریں گے، مسلمانوں کو ماریں گے، تو انہوں نے ایک ایک کو پکڑ کے ان کے ساتھ جو ہے وہ ریونج لینا شروع کر دیا. تو انہوں نے حضرت بلال تھے رضی اللہ عنہ، جن کی اذان بہت مشہور ہے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی اذان اتنی خوبصورت، اتنی پیاری، اتنی میلوڈیس آواز ہوتی تھی کہ سننے والا سنتا ہی چلا جاتا تھا. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال وصال ہو گیا تھا تو حضرت بلال وہاں سے چھوڑ کے چلے گئے تھے، مدینہ ہی چھوڑ کے چلے گئے تھے، مجھے یہاں رہنا ہی نہیں ہے. تو پھر کیا ہوا کہ جب حضرت بلال رضی اللہ عنہ مدینہ چھوڑ کے چلے گئے تھے، پھر سب نے ایک زمانے میں بہت کنوینس کیا، حضرت امام حسن نے، حسین نے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹی کے بچے تھے، حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے بچے تھے، امام حسن اور حسین. تو سب نے بہت فورس کیا کہ ہم نے بہت دن سے آپ کی اذان نہیں سنی ہے، آپ اذان دیجئے آ کے مدینہ میں. تو حضرت بلال سب کی ریکویسٹ پہ مدینہ آئے تھے اذان دینے کے لیے. اور جب وہ مدینہ کے مسجد نبوی کے چھت پہ چڑھے اذان دینے کے لیے، پورے مدینہ کے لوگ ان کی اذان کی آواز سن کے روتے ہوئے مسجد نبوی آئے، روتے ہوئے مسجد نبوی آئے، اور ان کو ایسا لگا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کا ٹائم ہے، حضرت بلال اذان دے رہے ہیں، اور وہ رو رہے تھے. اتنی خوبصورت حضرت بلال رضی اللہ عنہ اذان دیا کرتے تھے. حضرت بلال رضی اللہ عنہ ایک حبشی تھے، بلیک پیپل تھے، بلیک تھے وہ، افریقن ٹائپ. تو لیکن وہ نا ایک سلیو تھے. سلیو کس کے تھے؟ امیہ بن خلف کے سلیو تھے. ٹھیک ہے، امیہ بن خلف کے سلیو تھے. تو انہوں نے ان کو ٹارچر کرنے کے لیے کیا کیا، ان کو ان کی بیک کے ساتھ بہت ہاٹ سینڈ کے اوپر، ڈیزرٹ میں، ڈیزرٹ کی سینڈ بہت ہاٹ ہوتی ہے، اس میں ان کو لٹاتے تھے. اور ہاٹ ہیوی اسٹون واز پلیسڈ آن ہز چیسٹ، ان کے چیسٹ کے اوپر ایک پتھر رکھ دیتے تھے، اتنا ہیوی پتھر کہ وہ ہل بھی نہیں سکیں. And he was beaten while his hands were tied behind his back. ان کے ہاتھ بھی باندھ دیتے تھے ان کے بیک کی طرف تاکہ وہ بالکل بھی ہاتھ بھی نہ ہلا سکیں. چیسٹ کے اوپر بڑا سا پتھر رکھ دیتے تھے، ان کو گرم گرم سینڈ پہ لٹاتے تھے اور ان کو مارتے تھے، اتنا ٹارچر کرتے تھے. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ, a rich and prosperous man of the Banu Umayyah tribe, was tied with ropes by his uncle and beaten and tortured. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ جو تھرڈ خلیفہ بنے تھے، وہ بھی بہت امیر تھے اور بہت عزت والے تھے، مگر بنو امیہ کے لوگوں نے ان کو بھی کیا کیا، ٹارچر کرنے کے لیے ٹائی کیا، پہلے ان کے ہاتھ باندھے، ان کے انکل نے ان کے ہاتھ باندھے اور ان کو بہت ٹارچر کیا، بہت مارا. یعنی اب یہ سارا ٹائم وہ بتا رہے ہیں آپ کو کہ اسلام آنے کے بعد لوگوں کو کس طریقے سے مارا گیا تھا. ٹھیک ہے،
Sayyidina Zubair bin al-Awwam was rolled in a mat and forced to inhale smoke until he suffocated. सैयदना जुबैर बिन अल अवाम उनको रदी अल्लाह उनको किस तरीके से टॉर्चर किया गया था? एक मैट लेके उस मैट में उनको रोल किया गया था और उनको फोर्स किया गया था कि वो इनहेल करें स्मोक। जब वो सांस ले रहे थे तो सारा स्मोक उनके अंदर जा रहा था, और जब सारा स्मोक उनके अंदर जा रहा था तो वो सफोकेटेड होने लगे, उनकी सांस रुकने लगी। तो वो उनको फोर्स कर रहे थे कि उस वक्त तक आपने सांस इस मैट के अंदर लेनी है स्मोक के साथ जब तक आप सफोकेट नहीं हो जाते। इतना इतना टॉर्चर करते थे, मैट में रोल कर। आपकी आवाज कट कट के आ रही है। फातिमा आपको भी आवाज कट के आ रही है? नहीं तो हिना आपके पास से प्रॉब्लम हो रहा है, आप जरा अपना स्पॉट चेंज करो, कहीं और जाकर बैठो। सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रदी अल्लाहु अन्हु belong to the गफ़ार tribe, एक कबीला का ट्राइब था गफ़ार के नाम से मदीना का। On hearing of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he traveled all the way from Medina to meet Rasulullah sallallahu alaihi wasallam। जब हजरत अबू ज़र गफ़ारी रदी अल्लाह अन्हु को पता चला कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में एक प्रॉफिट बन गए हैं, तो उन्होंने ट्रैवल किया मदीना से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए। On their very first meeting, जब उनकी पहली मीटिंग हुई, सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु accepted Islam and with joy of Islam in his heart। सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने इस्लाम कबूल किया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के बाद। कहीं और से आए थे वो मदीना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए, किसी और जगह रहते थे और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए आए। उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैत किया, इस्लाम कबूल किया और बहुत खुशी खुशी अपने दिल में इस्लाम की याद को लेके वो खुश थे। He went to the Kaaba and recited कलिमा। वो काबा गए, काबा में जाके उन्होंने कलिमा पढ़ा। and an ayah of Quran in a loud clear voice, और उन्होंने कुरान की एक आयत की तिलावत की बहुत जोर की आवाज में मक्का खाने काबा के पास। The Quraysh who were present at the Kaaba immediately set upon him and beat him unconscious। जैसे ही जो कुरैश के लोग वहां बैठे हुए थे खाने काबा में, जब उन्होंने देखा कि अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ने यहाँ पे नमाज अदा की और उसके बाद उन्होंने तेज आवाज में कलमा पढ़ के तेज आवाज में कुरान की तिलावत की एक आयत की, तो उनको तो बहुत गुस्सा आ गया। क्या किया उन्होंने कि उन्होंने उठे वहां से, जा काबा में बैठे हुए थे और जाके इतना पिटाई लगाई, इतना मारा इतना मारा इतना मारा अबू ज़र गफ़ारी को कि अबू ज़र गफ़ारी बेहोश हो गए, अनकॉन्शियस हो गए। उसके बाद एक और सहाबी थे सैयदना अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु। Sayyidina Abbas radiallahu anhu, who was not Muslim as yet, recognized Sayyidina Abu Dharr Ghafari radiallahu anhu being from the tribe that the Quraysh bought dates, and Sayyidina Abbas stopped the Quraysh for assaulting him further। अच्छा, एक और सहाबी थे हजरत अब्बास रदियल्लाहु अन्हु, वो उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, वो मुस्लिम नहीं थे। उन्होंने जैसे ही देखा कोई आदमी की पिटाई हो रही है, उन्होंने कहा मैं जाके देखता हूँ किसकी पिटाई हो रही है। जब उन्होंने करीब जाके देखा तो वो तो अबू ज़र गफ़ारी थे और उनके कबीले में से थे। तो उन्होंने सैयदना अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने कुरैश के लोगों को रोका और कहा कि तुम इसको मत मारो। तो इस तरीके से उन्होंने कहा कि तुम इसको मत मारो, इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लेता हूँ, और इस तरीके से उन्होंने कुरैश ने उनको मारना छोड़ा और सैयदना अबू ज़र गफ़ारी सेव हो गए life, and he returned to his home a more determined Muslim in spite the torture inflicted upon him। लेकिन वो सेव तो हो गए और अपने घर चले गए, लेकिन इस तरीके से मुसलमानों को डिफरेंट मुसलमानों को बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया, बहुत ज़्यादा इस्लाम लाने की वजह से उनके ऊपर उनको मारा गया, उनको सज़ा पनिश करा गया। और उनको पनिश करने का रीज़न क्या था?
کون بتائے گا مجھے؟ ان کو پنش کرنے کا کیا ریزن تھا؟ کیوں پنش کر رہے تھے قریش ان کو؟ ہاں فاطمہ، کیا فاطمہ آواز آ رہی ہے میری؟ ہاں کیا لگ رہا ہے آپ کو کیوں مار رہے تھے وہ اتنے سارے لوگوں کو، قریش کے لوگ؟ عائشہ آپ کو کچھ سمجھ میں آ رہا ہے؟ یہ سارا جو بتا رہے ہیں اس کو مارا اس کو مارا، کیوں مار رہے ہیں؟ ہم؟ ہاں آواز نہیں آ رہی عائشہ، زور سے بولیے۔ اس لیے مار رہے نا کہ اسلام قبول کر لیا انہوں نے، وہ مسلمان بن گئے۔ وہ قریش نہیں چاہ رہے کہ مسلمان زیادہ زیادہ سے زیادہ ہو جائیں، تو وہ ان کو مار رہے کہ وہ تاکہ اسلام چھوڑ دیں۔ سیدنا عمار رضی اللہ عنہ his father سیدنا یاسر رضی اللہ عنہ his mother سیدنا سمیہ رضی اللہ عنہ had embraced Islam۔ ایک فیملی تھی، سیدنا عمار کی فیملی، سیدنا یاسر کی فیملی۔ سیدنا یاسر رضی اللہ عنہ جو ہے ان کی وائف کا نام تھا حضرت سمیہ اور ان کے بیٹے کا نام تھا عمار رضی اللہ عنہ۔ اس فیملی نے بھی اسلام قبول کر لیا۔ Abu Jahl killed Sayyidina Sumayya radiallahu anh with a sharp spear in such a shameful manner that there is no parallel of such torture in history۔ ابو جہل نے سمیہ رضی اللہ عنہ کو اس بری طرح کل کیا کہ اس کی کوئی ہسٹری میں مثال نہیں ملتی، اس طریقے سے کل کرا تھا ابو جہل نے۔ Abu Jahl also took beastly delight in beating a slave lady, Sayyidina Zanira radiallahu anh, in such a way that she became totally blind۔ اتنا مارا سیدنا زنیرہ کو کہ تم کیوں مسلمان ہو گئی ہو، یہ بول کے اس کو اتنا پٹائی لگایا تھا کہ وہ بلائنڈ ہو گئی تھی، ان کو نظر نہیں آنے لگا تھا۔ Some hapless Muslims like Sayyidina Khabbab bin Arit radiallahu anh were tied and pushed into a flaming fire۔ باندھ کے ان کو فائر کی جو فلیمز تھی اس پہ پش کیا گیا تھا۔ کون؟ سیدنا کباب رضی اللہ عنہ کو۔ اور یہ سارے ٹارچر کیوں تھے؟ یہ سارے ٹارچر اسی لیے تھے کہ وہ انہوں نے اسلام کیوں قبول کیا۔ Whether each of the following is true or false. If false, write the correct answer۔ اس کو کرنے سے پہلے ہم ایک دفعہ پیچھے سے دوبارہ سے ریوائز کر لیتے ہیں تاکہ آپ کو اچھے سے دوبارہ سے سارا ریوائز ہو جائے کہ ٹارچر اور پرسیکیوشن میں آپ نے کیا پڑھا ہے۔ ہم نے ڈسکس کیا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب اسلام لے کر آئے تو مکہ تھوڑا اسٹرانگ ہوا، ٹھیک ہے، دارالارقم سے نکل کر لوگ اب باہر عبادت کرنا شروع ہو گئے، ٹھیک ہے۔ ہم نے پڑھا کہ قریش نے پہلے تو بہت سی برائب دے کے کوشش کری لوگوں کو کہ وہ ان کو کنٹرول کر لیں اور ان کو اسلام چھڑوا دیں۔ انہوں نے کہا پیسے لے لو، گولڈ لے لو اور کوئی اور دوسری چیز لے لو۔ دا قریش ٹرائڈ، اچھا پھر ہم نے اس کے اندر یہ پڑھا کہ پہلے تو قریش نے بہت کوشش کری کہ قریش جو ہے وہ کوئی رشوت لوگوں کو دے دے، مسلمان لوگوں کو، اور ان کو ہٹا دے اسلام کے پاس سے، مگر جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا وہ اتنے اسٹرانگ تھے، وہ کہتے تھے ہم تو اسلام کو نہیں چھوڑیں گے۔
सैयदना उमर रदी अल्लाह अन्हु, सैयदना हमजा रदी अल्लाह अन्हु ये जब मुसलमान हो गए थे तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांगली लोग जो है वो इबादत करना शुरू हो गए थे, और ये बात अच्छी नहीं लग रही थी कुरैश को। और फिर जब कुरैश को नहीं उस कुरैश को ये समझ आ गया कि पैसे देने की वजह से इस्लाम नहीं छोड़ेंगे, तो कुरैश ने उनको टॉर्चर करना शुरू कर दिया, मारना शुरू कर दिया कि इनको मारेंगे, इनको तकलीफ देंगे तो ये इस्लाम को छोड़ देंगे। तो अब आगे आप वो सारे सहाबियों के नाम पढ़ रहे हैं कि जिनको टॉर्चर किया गया, और उनके टॉर्चर की वजह से कुरैश ने उनको टॉर्चर किया ताकि वो इस्लाम छोड़ दें। उसमें सबसे पहले आपने पढ़ा सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह। सैयदना बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को क्या किया था, उन्होंने उनकी पीठ पे लिटाया, एक गरम गरम जो रेगिस्तान की जो सैंड होती है उसके ऊपर, उनके ऊपर एक बड़ा सा पत्थर रखा, उनके हाथों को टाई किया और उनको बहुत मारा इतनी गर्मी में। सैयदना उस्मान रदी अल्लाह अन्हु बहुत अमीर हुआ करते थे, लेकिन सैयदना उस्मान रदी अल्लाह अन्हु के कबीले वालों ने भी हज़रत उस्मान को मुसलमान होने की वजह से बहुत मारा। हमने एक और सहाबी के बारे में पढ़ा, सैयदना जुबैर बिन अल अवाम रदी अल्लाह अन्हु के बारे में, कि उनको मैट के अंदर रोल किया गया और उनको स्मोक सुंघाई गई ताकि वो सफोकेट हो जाए, घुट जाए, उनका दम घुट जाए। सैयदना अबू ज़र गफ़ारी रदी अल्लाह अन्हु जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ आके उन्होंने इस्लाम को कबूल किया, तो फिर वो खाने काबा गए, वहाँ उन्होंने तेज़ आवाज़ में कलमा पढ़ा, कुरान की आयतें पढ़ी। जब कुरान की आयतें उन्होंने तेज़ आवाज़ में पढ़ी तो कुरैश को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। तो कुरैश ने क्या किया कि कुरैश ने उनको मारा, इतना मारा कि वो बेहोश हो गए। सैयदना अब्बास वहीं पे कहीं थे, जब उन्होंने देखा कि किसी की पिटाई हो रही है तो उन्होंने आके देखा किसकी पिटाई हो रही है, तो उन्होंने देखा कि ये तो हज़रत अबू ज़र गफ़ारी हैं। तो उन्होंने कहा कि तुम मत मारो इसको, ये मेरे कबीले से है, और फिर इस तरह से उनकी जान बचाई और फिर वो अपने घर वापस चले गए। इसके बाद आपने एक फैमिली के बारे में बताया है, सैयदना यासिर रदी अल्लाह अन्हु की फैमिली, जिनकी अम्मी जिनके जो सैयदना अम्मार रदी अल्लाह अन्हु उनके बेटे थे, और सैयदना सुमैया उनकी वाइफ का नाम था। इस फैमिली ने इस्लाम कबूल किया, यानी कि हस्बैंड वाइफ और उनका बेटा। लेकिन अबू जहल को ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई कि उन्होंने इस्लाम कबूल किया है, तो उन्होंने हजरत सुमैया रदी अल्लाह अन्हा को भी इतनी बुरी तरह टॉर्चर करके मार दिया, वो डाई हो गई थी। अबू जहल उनको बहुत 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 टॉर्चर किया। एक और सहाबिया के बारे में आता है, हजरत ज़ुनैरा रदी अल्लाह सैयदना ज़ुनैरा रदी अल्लाह अन्हा के बारे में, कि उनको इतना टॉर्चर किया था, इतना मारा था कि वो ब्लाइंड हो गई थी। ठीक है, तो काफी सारे एक और सैयदना कब्बाब बिन अरीद के बारे रदी अल्लाह अन्हु के बारे में पढ़ा कि उनको भी मारा गया और पुश किया गया, फ्लेम फायर जो होती है ना, फ्लेमिंग फायर, उसमें उसको डाल दिया गया, आग में डाल दिया गया। इतना टॉर्चर उन्होंने मुसलमानों को किया, और उस सारे टॉर्चर के पीछे रीजन क्या था कि ये इस्लाम को छोड़ दे। ठीक है, ये सारी चीजों के पीछे जो रीजन था वो था वो इस्लाम को छोड़ दें। ठीक है, Since the beginning of the Islam, Muslims preached openly. क्या जैसे ही इस्लाम शुरू हुआ था पहले वो सब खुल्लम खुल्ला इबादत करते थे, खुल्लम खुल्ला सब नमाज पढ़ते थे? Yes or no? No. No, क्योंकि 3 साल No. तक तो वो चुप चुप के करते थे ना। दारुल अरकम was used as Islamic learning center. दारुल अरकम में वो बैठ के इस्लामिक लर्निंग सेंटर बनाया हुआ था और वहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दीन को सीखते थे। ट्रू और फॉल्स? जल्दी जल्दी जल्दी, ट्रू और फॉल्स? आयशा आप भी अनम्यूट कीजिए अपना माइक, जल्दी जल्दी आंसर्स कीजिए, ट्रू और फॉल्स? True. ट्रू। दारुल अरकम में तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे ना, बैठ के वहां पे लोगों को इस्लाम के बारे में बताते थे। ब्राइब्स वर ऑफर्ड टू रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टू गिव अप इस्लाम। क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ब्राइब ऑफर किया गया था, पैसे और चीजें ऑफर की गई थी ताकि वो इस्लाम छोड़ दें? ट्रू और फॉल्स? True. ट्रू। द कुरैश यूज्ड ओनली वन काइंड ऑफ टॉर्चर। कुरैश ने सिर्फ एक तरीका अपनाया हुआ था जिससे वो टॉर्चर करते थे, या डिफरेंट डिफरेंट तरीके से टॉर्चर करते थे? ट्रू और फॉल्स? एक तरीका था उनका टॉर्चर करने का कि सिर्फ पत्थर मारते थे,
یا بہت سارے ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقے تھے؟ ٹرو یا فالس؟ ایک ہی طریقہ تھا ان کا لوگوں کو ٹارچر کرنے کا؟ نہیں. نہیں، ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقے سے کرتے تھے نا. کسی کو بلائنڈ کر دیا، کسی کو فائر میں ڈال دیا، کسی کو سینڈ میں لٹا دیا، کسی کو بیٹ کیا. ڈفرینٹ ڈفرینٹ طریقے سے ٹارچر کر رہے تھے وہ. سیدنا بلال رضی اللہ عنہ واز اے سلیو. سیدنا بلال کیا سلیو تھے؟ ٹرو اور فالس؟ کوئک کوئک، سیدنا بلال کون تھے رضی اللہ عنہ؟ سلیو تھے نا؟ سیدنا بلال سلیو تھے. اوکے رائٹ ون فیکٹ آن ایچ آف دا فالوئنگ. سیدنا عباس نے کیا کیا تھا؟ سیدنا عباس رضی اللہ عنہ نے کیا کیا تھا؟ یاد ہے سیدنا عباس رضی اللہ عنہ نے جب دیکھا تھا حضرت ابو ذر غفاری کی پٹائی ہو رہی ہے تو ان کو جا کے بچایا تھا. کیا کیا تھا؟ بچایا تھا. سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا بتایا میں نے؟ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ ایک حبشی تھے، بلیک پیپل تھے، سلیو تھے، غلام تھے. اور ان کو جب اسلام انہوں نے قبول کیا تو ان کو اتنا مارا اتنا مارا. اور مارنے کا طریقہ، ٹارچر کرنے کا طریقہ کیا تھا کہ ان کو گرم گرم ریت پہ لٹا کے اس کے سینے پہ بڑا سا پتھر رکھ کے کہ وہ ہل بھی نہیں سکے، ان کے ہاتھوں کو باندھ کے اور پھر انہیں مارتے تھے کہ تم اسلام چھوڑ دو. اور میں نے آپ کو سیدنا بلال رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا بتایا کہ سیدنا بلال رضی اللہ عنہ ایک حالانکہ حبشی تھے، بلیک پرسن تھے، مگر ان کی آواز اتنی خوبصورت اور پیاری ہوتی تھی کہ اذان جو ہے مدینہ میں حضرت بلال رضی اللہ عنہ ہی دیا کرتے تھے. یعنی کہ مسجد نبوی میں جو اذان ہوتی تھی وہ کون دیا کرتے تھے؟ حضرت بلال رضی اللہ عنہ دیا کرتے تھے. اور حضرت بلال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد، وصال کے بعد مدینہ چھوڑ کے کہیں اور موو ہو گئے تھے، کہیں اور جا کے رہنے لگے تھے کہ اب میں مدینہ میں نہیں رہوں گا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہے تو میں مدینہ میں نہیں رہوں گا. پھر تھوڑے عرصے کے بعد، کچھ ٹائم کے بعد جب کوئی ان کو منا کے لے کر آیا کہ نہیں مدینہ ہی چلو، ایک دفعہ ہمیں اپنی اذان سنا دو، تو سیدنا بلال رضی اللہ عنہ نے جب اذان دی مسجد نبوی کی چھت پہ چڑھ کے تو پورے مدینہ کے لوگ بھاگتے ہوئے آ گئے تھے اور وہ رو رہے تھے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کی آواز سننے کے لیے. حضرت بلال کا اتنا بڑا مقام ہے. ایک دفعہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا کہ بلال میں نے تمہارے قدموں کی آواز جنت میں سنی ہے کہ تم جنت میں چل رہے ہو. اتنا بڑا مقام ہے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کا. سیدنا زنیرہ کے بارے میں رضی اللہ عنہ کے بارے میں کیا پڑھا ہم نے؟ کیا کس طرح ٹارچر کیا تھا ان کو؟ یاد ہے کچھ؟ ان کو اتنا مارا کہ ان کو کیا کر دیا؟ بلائنڈ کر دیا. کیا کرا ان کو؟ بلائنڈ. سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ، حضرت سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ ایک امیر انسان تھے، مگر بنو امیہ کے جو قبیلے کے لوگ تھے ان کو بھی، حضرت عثمان کو بھی انہوں نے بہت ٹارچر کیا، بہت مارا. ٹھیک ہے. سیدنا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کیا پڑھا سیدنا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کے بارے میں؟ یاد ہے کیا پڑھا سیدنا زبیر بن العوام کے بارے میں؟ جلدی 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 جلدی. ہاں ابھی تو پڑھا تھا کہ میں نے بتایا تھا سیدنا زبیر بن العوام رضی اللہ عنہ کو رول کیا کارپیٹ کے اندر، میٹ کے اندر، اور ان کو سفوکیٹ کرنے کے لیے، ان کا دم گھٹنے کے لیے ان سے کہا یہ دھواں ہے، اس کو سونگ دو. اتنی دیر تک سونگتے رہو جب تک تم بے ہوش نہیں ہو جاؤ، جب تک تم سفوکیٹ نہیں ہو جاؤ دھواں سونگ کے. حضرت زبیر بن العوام کے بارے میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اتنا ٹارچر، یہ تو بہت مختصر سا ہے، بہت تھوڑا سا ہے جو ہم نے پڑھا ہے ٹارچر کے بارے میں، اور اس سے کہیں زیادہ ٹارچر لوگوں کو کیا گیا تھا تاکہ وہ اسلام کو بالکل سے چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. پھر لوگ اتنے پریشان ہو گئے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کے کمپلین کرنے لگے، اپنے ٹارچر کی بتانے لگے کہ ہمیں یہ کرا، ہمارے ساتھ یہ کیا، ہماری فیملی کو مار دیا، ہمیں کل کر دیا. تو پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے
उनको आगे क्या जवाब दिया वो हम इंशाल्लाह नेक्स्ट अपने चैप्टर के अंदर इंशाल्लाह पढ़ेंगे, ठीक है। अगर किसी को कोई सवाल पूछना है तो पूछ ले। और ये जो भी डिटेल आप लोग पढ़ते हैं ना, इसको एक दफ़ा दोबारा यूट्यूब पे जाके दोबारा से लेक्चर को सुना करें, ताकि आपके दिमाग में नाम बैठे, सहाबा के नाम बैठे, किसको कैसे टॉर्चर किया था, किसके साथ क्या हुआ था। क्योंकि जब मैं क्वेश्चन करती हूँ ना तो मुझे ऐसा फील होता है एक दफ़ा में पढ़ के आपको सही से जहन में बैठा नहीं है, याद नहीं हुआ है। जब मैं सवाल आपसे पूछती हूँ ना, सुना ज़रूर होगा आपने, लेकिन आपको ना सही से याद नहीं होता कि कौन से सहाबी के साथ क्या हुआ, कौन से सहाबी के साथ क्या वाकया था, अब क्या हुआ, जब क्या हुआ। तो ये बहुत ज़रूरी है, इस्लाम है, तारीख है हमारे इस्लाम की। तो आप इसको दोबारा से लगा के सुनिएगा और कोशिश कीजिएगा कि एक दो दफ़ा सुने, ताकि ये सारे नाम आपके जहन में बैठे हैं, उनके साथ क्या क्या वाकये हुए वो आपके जहन में बैठे। क्योंकि जब हम आगे जाएंगे और चीज़ें पढ़ेंगे, पीछे का भूल चुके होंगे, तो फिर क्या मज़ा आएगा पढ़ने का, कोई भी मज़ा नहीं आएगा। और मजे के अलावा ये आपका आपका दीन है, आपका इस्लाम है, इस चीजों को पढ़ना समझना ये आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, राइट। तो अभी जब मैं क्वेश्चंस कर रही होती हूँ ना तो मुझे फील होता है कि आप लोगों को सही से समझ नहीं आ रहा है। लाइक मैं जब क्वेश्चन करती हूँ तो जल्दी क्विक जैसे आंसर्स मिलने चाहिए वो नहीं मिल रहे। मैंने 2 दफा आपको रिवाइज करके चैप्टर रिवाइज किया और फिर क्वेश्चन पूछे हैं, लेकिन कहीं आंसर्स नहीं मिलते मुझको ना। तो इससे ऐसा पता चल रहा है कि आप लोगों को ये लेक्चर दोबारा सुनने की जरूरत है, ठीक है। तो पोस्टिंग में होता है, यूट्यूब के ऊपर होता है, आप चैप्टर के नाम से जाके सर्च कर सकते हो और उसको दोबारा से सुना करो, ताकि फैमिली के साथ बैठ के सुना करो, ताकि आपको। चैप्टर कौन से चैप्टर पे है? हाँ, ये अलग कौन से चैप्टर? आवाज नहीं आ रही है ना, आपकी आवाज बहुत ब्रेक हो रही है। और खास तौर पे जो चैप्टर ऑलरेडी आप पढ़ चुके हैं, नेक्स्ट क्लास के अंदर आपका वो चैप्टर रिवाइज हुआ हुआ होना चाहिए। आप आपने ये वाले चैप्टर वीडियोस में भी डाला यूट्यूब में? यूट्यूब पे जाकर आप पिछले चैप्टर को रीड कर लो, ताकि आपको पता हो आपने पिछली क्लास में क्या पढ़ा था, ठीक है। इस तरह ब्लैंक होके बैठ के सुनना, आंसर्स नहीं करना, ये अच्छी चीज नहीं है। लाइक समझ नहीं आ रहा मुझे ऐसा क्यों हो रहा है। अगर एक दफा में सुनने से नहीं समझ में आ रहा, उसको दोबारा सुने, ताकि आपको अच्छे तरीके से याद हो कि आपने क्या पढ़ा है। क्या सहाबा के नाम याद होने चाहिए, उनकी स्टोरीज याद होनी चाहिए। आज कितने सारे सहाबा के बारे में पढ़ा है कि किसको किस तरह टॉर्चर किया, किसको किस तरह टॉर्चर किया, किसको कैसे मारा, कैसे जख्मी किया, कैसे उसके साथ किया। हजरत जुबैर बिन अवाम के बारे में, सैयदना उस्मान के बारे में, सैयदना ज़ुनैरा रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में, सुमैया सैयदना सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हा के बारे में पढ़ा, हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में पढ़ा, हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में पढ़ा। ये सब नाम भी याद होने चाहिए, ये सब की स्टोरी भी याद होनी चाहिए। तो अगर एक दफा में सुनने से नहीं याद होती तो इसको बार बार सुने। ये आपका इस्लाम है, ये आपकी हिस्ट्री है, आपको पता होनी चाहिए, राइट। चलिए अब हम दुआ पढ़ लेते हैं। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक, सुब्हान रब्बिका सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून, अम्मा वस्सलामुन अलल यसिफून, मुरसलीन, सलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम। हाफिज़।